दरवेश की बोली के खिलाफ है, ये एक फकीर के रंग के खिलाफ है। इसलिए मैं सच्चे के मुकाबले में झूठा नहीं बोलूंगा। मैं दरवेशों का बेटा हूं, दरवेशों से ताल्लुक है। मैं यूं जुमला कहूंगा कि कुरान बता इस दावे में सच्चे कौन हैं और इस दावे में अभी तक कच्चे कौन हैं। इस दावे में अभी तक कच्चे कौन हैं, ताकि दुआ करें अल्लाह उन कच्चों को भी सच्चों की मैयत अता फरमाए। साहिबान जी वकार, तो कुरान ने इस दावे में जो सच्चे हैं ना, उनकी 4 निशानियां बयान फरमाई। कितनी निशानियां? माशाअल्लाह बोल रहे हैं, समझ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह का एक रंग होता है, एक अंदाज होता है। मेरी भी आदत नहीं है कि मैं हर बात पे कहूं कि आप बोलो, सिर्फ जो बुनियादी बातें होंगी वो बुलवाऊंगा, इसलिए ताकि आपके ज़हन नशीन हो जाए। कुरान ने सच्चे जो है इस दावे में, यानी जो सही मानों में कामयाब हैं, उनकी कितनी निशानियां बयान फरमाई हैं माशाअल्लाह। अब सुनते जाएं, बस यही 4 निशानियां मेरी मंजिल मकसूद आ जाएगी। कुरान ने कहा फल्लज़ीना आमनू बिही, जो सही मानों में कामयाब है, जो इस दावे में सच्चे हैं कि रसूलुल्लाह की जात हमारी मंजिल है, उनकी पहली निशानी ये है आमनू बिही। शॉर्ट कर रहा हूं ना, इसलिए इल्जाम न दीजिए कि पूरी तरह बात खुली नहीं, शॉर्ट कर रहा हूं। फल्लज़ीना आमनू बिही, कुरान कहता है जो उस जहान में कामयाब है, जिन्होंने सचमुच में रसूलुल्लाह की जात अपनी मंजिल बना ली है, उनकी पहली निशानी ये है कि वो सारी कायनात से इतना प्यार नहीं करते जितना मदीने वाले की जात से प्यार। सारी कायनात से इतनी मोहब्बत नहीं करती जितने हुजूर की जात से मोहब्बत करते हैं। किसी के जहन में सवाल आ सकता है, शाह जी लफ्ज तो आमनू था, आपने ये जुमला कैसे कह दिया? तशरीह में तो नहीं जा सकता, लेकिन इतना जुमला जरूर कहूंगा, मैंने आमनू का किया है तर्जुमा, और मेरी बात दिल की तख्ती पे लिखो, मैंने ईमान का वो तर्जुमा नहीं किया जो मेरे दौर के किसी खतीब ने किया है, या किसी नकीब ने किया है, या किसी अदीब ने किया है। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, जो तर्जुमा मैंने इस भरी महफिल में ईमान का किया है, ये किसी अदीब, खतीब या नकीब का दिया हुआ तर्जुमा नहीं, ये अल्लाह के हबीब का दिया हुआ तर्जुमा। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गिनती नहीं कर सकता जितनी कुतुब हदीस में हदीस मौजूद है। हुजूर ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। लोगों, ईमान जुब्बों का नाम नहीं है, ईमान कुब्बों का नाम नहीं है, ईमान बड़े बड़े जनाबे आली मेहराबों और मिजराबों का नाम नहीं है, ईमान बहुत से लोगों को इकट्ठा कर लेने का नाम नहीं है, ईमान बड़ी बड़ी फ्लेक्सें लगवा देने का नाम नहीं है, ईमान बड़े बड़े रंग जमा लेने का नाम नहीं है। रसूलुल्लाह ने जो ईमान की तारीफ की दिल की तख्ती पे लिखे, सरकार ने फरमाया ईमान इस चीज का नाम है कि सारी कायनात हो एक तरफ और मोहम्मद अरबी की जात हो एक तरफ। तो ईमान इस चीज का नाम है कि सारी कायनात से इतना प्यार नहीं करना जितना रसूलुल्लाह की जात से प्यार करना। तो कामयाब लोगों की पहली निशानी क्या हो गई कि वो सारी कायनात से इतना प्यार नहीं करते जितना मदीने वाले की जात से प्यार करते हैं। अब पूरी तवज्जो के साथ जुमला सुनने वाला है। उसूल मोहब्बत है, पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, नईम साहब हैं, किबला इंतहाई मुशफिक मोहब्बतों से भरे हुए बरादर मुकर्रम जनाब शमीम साबिर साहब तशरीफ फरमाए, साहबजादा हसन हफीज साहब हैं, और डॉक्टर फर्रुख हफीज साहब का तो लंगर ही लंगर मोहब्बत है। मैंने जिससे पूछा है, मुझे एक ही तारुफ नजर आया है कि उस दरवेश का लंगर ही लंगर मोहब्बत है। तो मोहब्बत वाले मोहब्बत के तकाजों को भी जानते होते हैं, मसाइल को भी जानते होते हैं। मोहब्बत की एक नेचर है, मोहब्बत की एक फितरत है कि जूं जूं मोहब्बत बढ़ती है ना, जूं जूं मोहब्बत बढ़ती है, पर्दे हटते जाते हैं, पर्दे हटते जाते हैं, रिवायात टूटती जाती हैं, तकल्लुफात खत्म होते जाते हैं। अल्लाह करे मेरा जुमला आपके ज़हन में आ जाए। भाई जूं जूं मोहब्बत बढ़ती है, रिवायात टूटती हैं, तकल्लुफात खत्म होते जाते हैं, एक अपनाइयत का एहसास हो जाता है। जूं जूं मोहब्बत बढ़ती है, मैं बहुत आसानी के साथ आपको समझाऊं तो अदब घट जाता है, एहतराम फितरी तौर पे घट जाता है। मिसाल के तौर पे कोई नया बंदा आपके पास आया है तो आप उसके लिए
بڑا احترام کرو گے حضرت یہاں تشریف لائیں, بیٹھیں, بیڈ لگاتا ہوں, کرسی لگاتا ہوں, پھر وہ بندہ آپ کے پاس بار بار آتا ہے, آپ کرسی تک رہ جاتے ہو, پھر جب آپ کا وہ بوڑھا یار ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ آتا ہے تو آپ کوئی استقبال نہیں کرتے, پھر نہ کرسی لگائی جاتی ہے نہ ممبر بچھائے جاتے ہیں, پھر جس منجی پہ جس بیٹھک پہ آپ بیٹھے ہو کہتا ہے میرا یار آ گیا, آ جا میرے کوڑ بہ جا. یعنی چوں چوں محبت بڑی, ادب گھٹتا گیا, تکلفات گھٹتے گئے, احترام کے زاویے گھٹتے گئے, اپنائیت اور محبت کے جذبے بڑھتے گئے. اب اللہ نے پہلا حکم دیا تھا کہ ساری کائنات سے بڑھ کے میرے یار سے پیار کرو. توجہ ہے نا بات, میرے یار سے پیار کرو کائنات سے بڑھ کے. اب اصولی طور پر پیار اور محبت میں یہ کمزوری تھی کہ جب پیار بڑھنا تھا تو ادب گھٹ جانا تھا. رب نے فوراً دوسری نشانی مقرر کر دی, فرمایا فالذین آمنوا بہ وعزروہ. کامیاب وہ نہیں جو صرف محمد سے پیار کی حد کرتے ہیں, بلکہ کامیاب وہ ہیں جو میرے حبیب سے پیار کی بھی حد کرتے ہیں, میرے حبیب سے ادب کی بھی حد. توجہ, پوری توجہ. میرے پاس 6 منٹ باقی رہ گئے جو میں نے وعدہ کیا ہے, اسی کے اندر میں نے مکمل کرنا ہے. اللہ فرما رہا ہے کامیاب لوگوں کی دوسری نشانی یہ ہے وَعَزَّرُوهُ, کہ وہ صرف پیار کی انتہا نہیں کرتے, میرے محبوب کے ادب کی بھی انتہا کرتے. مجھے بہت آسانی کے ساتھ یہ مسئلہ سمجھانا ہو تو میں ان 2 جملوں کا سہارا تو ضرور لوں گا کہ عربی زبان میں ادب کے لیے 2 بڑے لفظ مستعمل ہیں. ایک لفظ ہے تعظیم, ایک لفظ ہے تعزیر. تعظیم کا معنی بھی ہے ادب کرنا, تعزیر کا معنی بھی ہے ادب کرنا. لیکن یاد رکھیں یہ میں نہیں کہہ رہا, سید المفسرین علامہ سید محمود آلوسی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے یہ قول بیان فرما رہے ہیں, اور یہ بات آپ نے سمجھنی ہے. ادب کے لیے 2 بڑے لفظ, ایک ہے تعظیم, ایک ہے تعزیر. دونوں میں فرق کیا ہے؟ تعظیم کہتے ہیں ادب تو کرنا لیکن حد میں رہ کے ادب کرنا. ادب تو کرنا لیکن حد میں رہ کے ادب کرنا. تعزیر کہتے ہیں ادب کرنا پر حدیں توڑ کے ادب کرنا. الفاظ تفسیر کے تبالغوا فی تعظیم ہی, ادب میں مبالغہ کرو. مبالغہ کہتے ہی اسے ہیں کہ جب بات حد سے بڑھا دو, جو بڑھ جائے وہ مبالغہ ہوتا ہے, جو حد میں رہے وہ مبالغہ نہیں ہوتا. اب سنو قرآن کا رنگ. قرآن کہتا ہے کعبے کا ادب کرو. کتنا کرو؟ کہا تعظیم, حد میں رہ کے ادب کرو. حجر اسود کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. قرآن کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. صفا مروہ کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. مکے کی گلیوں کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. ہر ادب والے کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. لیکن جب باری آئی نا میرے آقا کی, فرمایا وَعَزَّرُوهُ, ہر کسی کا ادب کرو, حد میں رہ کے کرو. زہرا پاک کے بابے کا ادب کرو تو حدیں توڑ کے محمد کا ادب, حدیں توڑ کے تبالغوا فی تعظیمہ, حدیں توڑ کے میرے حبیب کا ادب کرو. اب فوراً سوال آتا ہے ذہن میں, یا اللہ حد ٹوٹ گئی, مبالغہ ہو گیا تو کام خراب نہیں ہو جائے گا؟ ذہن میں سوال ابھرتا ہے. مالک اگر حد ٹوٹ گئی کام خراب نہیں ہو جائے گا؟ رب کہتا میں کہہ رہا ہوں نا وَعَزَّرُوهُ, حدیں توڑ کے ادب کرو. یا اللہ حد ٹوٹی تو کام خراب ہو جائے گا. فرمایا نہیں خراب ہوتا. مالک کیسے نہیں خراب ہوگا؟ اب یہ نفیس چہروں کی نظر, نفیس ذہنوں کی نظر یہ جملہ ہے, یا اللہ حد ٹوٹی تو کام کیسے خراب نہیں ہوگا؟ فرمایا اس لیے خراب نہیں ہوگا کہ حد اس کی ٹوٹتی ہے جس کی کوئی حد ہو. حد اس کی ٹوٹتی ہے جس کی کوئی حد. اللہ کہتا ہے صرف اتنا یاد رکھنا کہ وہ رب نہیں ہے, اس کے علاوہ تم جتنی مرضی ہے حدیں توڑتے جاؤ, تمہاری پرواز نیچی رہے گی, محمد کا اعزاز اونچا رہے گا. اب بھائی صاحب نے مجھے ایک حکم دیا تھا, بس اسی حکم کی تکمیل کر کے اجازت لے لینا چاہتا ہوں.
اگلی دو نشانیاں انشاءاللہ اگلے سال عرض کروں گا چونکہ میرا وقت مکمل ہو گیا ہے. پہلی دو نشانیاں کامیاب لوگوں کی میں نے عرض کی. پہلی نشانی کیا ہے؟ کائنات سے بڑھ کر حضور سے پیار کرنا. اور دوسری نشانی کیا ہے؟ بے حد ادب کرنا حضور کا. بے حد ادب کرنا حضور کا. بے حد ادب کرنا حضور کا. اب آپ پوچھو گے جی یہ بے حد ادب کرنا یہ صرف لفظی طور پہ ثابت ہوگا نا، عملی طور پہ تو ثابت نہیں ہوگا. تو قبلہ نہیں، میں ذمہ داری سے کہتا ہوں حضور کے صحابہ نے اور حضور کی اہل بیت نے الضروح کی پوری تفسیر بیان کی ہے. اپنے آقا کا ایسا ادب کیا ہے، کر کے دکھایا ہے کہ پھر غیر بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے